रहीम शुरू करता हूँ रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। आप तमाम अहबाब का शुक्रिया कि आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए और चार चांद लगाए महफिल को। सबसे पहले तो मुतबस्सम भट्टी साहब के जो इतराज़ात थे या उनको मुश्किलात पेश आएंगे उसके हवाले से थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। देखिए, PMC फैमिली जो है वो एक जिस्म की मानद है, और जिस्म को अगर कोई बीमारी लग जाती है, किसी हिस्से में कोई तकलीफ़ हो जाती है, तो वो हिस्सा फौरी तौर पे काटते नहीं हैं, उसका इलाज करवाते हैं, उसकी ट्रीटमेंट करवाते हैं ताकि वो बेहतर हो जाए। उसके लिए हम दवाई डॉक्टर के पास जाके लेते हैं। तो हमें, हमारे दोस्तों में अगर कोई इख्तलाफात होते हैं किसी बात पे, तो हमें चाहिए कि हमें ना उसको मिल बैठ के हल करना चाहिए, ना कि इस तरह ओपन फोरम पे करने चाहिए। इख्तलाफात की वजह भी मुझे भी मालूम है, चीज़ें भी सामने हैं, लेकिन उस पर आप थोड़ा सा सब्र करें। 1-2 हफ्ते के अंदर ही उस पर वर्किंग हम कर रहे हैं ताकि इन छोटे छोटे इख्तलाफात को, हमने यहाँ किसी से मुकाबला नहीं लगाना कि हमारा मुकाबला रिजवान से है, तारिक से है, किसी और से है, ताहिर से है, अली से है, कि हमने उनको हराना है या उनको बावर कराना है कि हमने तो आपको हरा दिया। हमारा कतई ये मुकाबला किसी से नहीं है। अगर किसी से इख्तलाफ है हमारा, वो भी इज्जत के दायरे में रह के होना चाहिए, और हर बंदा अपनी अगर वर्किंग कर रहा है तो कोई बात नहीं, वो अपनी वर्किंग का खुद जिम्मेदार है। हमें तनकीद नहीं करनी चाहिए, ख़ास तौर पे किसी के ऊपर नहीं करनी चाहिए, लेकिन ख़ास तौर पे PMC के मेम्बरान के ऊपर हमें तनकीद नहीं करनी चाहिए। अगर को आप देखते हैं कि कहीं पे हमारा मेंबर गलत कर रहा है या कोई गलती हो रही है उससे, तो उसको आप फ़ोन कर दें कि भाई ये चीज़ गलत है, इसको आप ऐसे ना करें, इस तरह बैठ के करना है तो ये बेहतर हो सकती है। या असल लगाए कि इसके ये नहीं है, ये है, आपने ये लगाया है, तो आप इसमें अपनी इस्लाह कर लें, थोड़ी करेक्शन कर लें, तो आपको असल लगाए का पता चल जाएगा। आपके इतराज़ात का एक तो ये जवाब आ गया। बाकी PMC फैमिली के लिए हमने हर मुमकिन कोशिश की है कि हम तंजीम की बेहतरी के लिए जितना कुछ कर सकते थे किया है, और भी आगे करने की कोशिश कर रहे हैं। जितना हमसे बेहतर हो रहा है हम कर रहे हैं। आप लोगों से राय लेने का मकसद ये होता है कि एक बंदा फील्ड में जा रहा है, वो काम कर, उसकी नज़र में सब अच्छा होता जा रहा है। आप लोग पीछे बैठे हैं, ऑब्जर्वर हैं, देख रहे हैं कि कहाँ पे सदर सेक्रेटरी वो इकदाम नहीं उठा रहा है जो उठाने चाहिए थे, ताकि आपकी जो तनकीद होगी वो मुस्बत तनकीद होगी, हम उसकी इस्लाह करेंगे बैठ के। हम देखेंगे कि हाँ हम ये कर सकते थे और हमने ये नहीं किया, तो हमें आने वाले दिनों में इसके ऊपर वर्किंग करनी चाहिए और इस पर हमें अमल दरामद करवाना चाहिए। बाकी तंजीमें मुख्तलिफ रही, मैंने मुख्तलिफ तंजीमों में काम किया, ओहदेदार भी मैं रहा, मुख्तलिफ तंजीमों के अंदर मैं ओहदेदार रहा हूँ। लेकिन जब भी किसी सहाफ़ी के ऊपर मुश्किल वक़्त आया, भले मैं उस वक्त ओहदेदार भी था किसी तंजीम का, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, तो उन्होंने मुश्किल वक़्त में हमारा साथ नहीं दिया। हमें कह दिया कि जी हमारी बात हो गई है, बस आप मिट्टी डाल दें, ये कर दें, वो कर दें। देखिए, जालिम के खिलाफ जब आप खबर लगाते हैं तो आपको मुश्किलात का सामना करना ही पड़ता है, चाहे आप जितना मर्जी कहें कि मैं मेरिट पे हूँ, मैं सही हूँ। जब भी पावरफुल लोगों के खिलाफ आप आवाज़ उठाएंगे तो वो फौरी तौर पर दूसरी तरफ देखेंगे, आपको कुचलने की कोशिश करेंगे कि इसकी आवाज़ को बंद करवाया जाए, इसको खामोश करवाया जाए, इसको डराया जाए, धमकाया जाए, हर तरह की कोशिशें की जाती हैं। लेकिन जो वर्किंग सहाफ़ी हैं, हमारे PMC का हिस्सा भी हैं, मेम्बरान हैं, और वो माशाल्लाह मुझे फ़ख्र है उनके ऊपर कि वो ना तो डरते हैं ना रुकते हैं। जो मेरिट की खबर है वो खबरें लगाते हैं, उसके लिए कोई भी कीमत अदा करनी पड़ती है तो वो अदा करते हैं। PMC ने 2023 के अंदर बहुत अच्छे इक़दाम किए। हमने तकरीबन 3 पर्चे हुए जो हमारे साफ़ियों के ऊपर हुए। ये गलत रिवायत चली है खानेवाल के अंदर, और उसके अंदर भी हमारे साफ़ी दोस्त शामिल हैं कि एक साफ़ी दूसरे साफ़ी के खिलाफ पर्चे करवाने में पुलिस का मामन बना, मददगार बना, जो कि नहीं होना चाहिए। साफ़ी के खिलाफ FIR नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर कोई इशू था उसके ऊपर कमेटी बना देते, इंक्वायरी कर लेते। दीगर दरखास्तों के ऊपर इंक्वायरी होती है, साफ़ी की दरखास्त पर इंक्वायरी क्यों नहीं होती? अगर हमारे साफ़ी के खिलाफ एक एप्लीकेशन आई है, आप उसको ओपन फोरम में इंक्वायरी करवाएं, हमें भी बिठाएं, हमें भी पता चले हमारा बंदा कहाँ गलत है, हम कोशिश करेंगे उसकी इस्लाह करें और दोबारा उस गलती को ना होने दें। लेकिन इस तरह के इक़दाम नहीं किए गए। हमारे PMC के तकरीबन 3 मेम्बरान जो उस वक्त मेम्बरान नहीं थे लेकिन सहाफ़ी थे, बाद में अब सुहेल हमारे साथ दोबारा शामिल हुए। तो हमें एक तो अपनी तंजीम के साथ मुखलिस होकर चलना होगा। हमारी जो बातें हैं, हमारी तंजीम की बेहतरी है, हर जगह पे खामियां मौजूद हैं। अगर हमारी तंजीम में किसी हमारे मेंबर की वजह से कोई खामी पैदा होती है या कोई ऐसा इशू पैदा होता है तो हमें उसको पब्लिक फोरम पे नहीं उछालना। हमें चाहिए कि आप हमें बताएं, मुझे बताएं, ताहिर साहब को बताएं, जिस भी दोस्त को आप बता सकते हैं आपके करीब है, तबस्सुम को बता दें, रिजवान को, तारिक को, किसी भी भाई को बता दें। अगर वो उसके ऊपर देखते हैं कि हाँ यार ये वाकई गलत हो रहा है, तो उसको हमें काबू करना चाहिए, कंट्रोल करना चाहिए, उसकी रोकथाम के लिए काम करना चाहिए, तो हम फौरी तौर पर इसके ऊपर काम करेंगे। सुहेल वाला मामला हुआ,
سہیل ہمارا ممبر اس وقت نہیں تھے، کسی وجہ سے ہی انہوں نے پی ایم سی سے علیحدگی اختیار کر لی تھی، تو انہوں نے کال کروائی، رانا طاہر صاحب میں اور باقی تمام دوست ہمارے دست بازو بنے اور ہم تھانے کے اندر آئے، ان سے ملاقات کی، کھڑے رہے، حتیٰ کہ ہم نے ہر ممکن کوشش کر کے اچل کے فوری طور پہ ہم نے رانا طاہر صاحب نے اچل کے اپنے ذاتی جمع کروا کے ہم نے اسی دن ان کو ریلیز کروایا۔ اس وقت تک ہم گھر نہیں گئے جب تک ان کو یہاں پریس کلب میں نہیں لائے، ان کو مٹھائی کھلائی ہے کہ بھائی اب آپ اپنے گھر آ گئے، جائیں اپنے بچوں میں خوش رہیں، ہمیں آپ سے اور کچھ نہیں چاہیے، بس اتنا ہی ہے۔ اس وقت یہ ہمارے ممبر نہیں تھے، تو ہم نے ہمیشہ کوشش کرنی ہے کہ ہمارے صحافی کہیں پہ بھی اگر کوئی بات ہوتی ہے تو ہمیں صحافیوں کے خلاف باتیں نہیں کرنی، ہم کوشش کریں کہ اپنی کمیونٹی کو برا بھلا نہ کہیں۔ جب ہم خود اپنی کمیونٹی کو برا کہتے ہیں تو دوسرے جو لوگ دیکھتے ہیں یا سن رہے ہوتے ہیں ان کو موقع ملتا ہے، وہ ہمارے صحافیوں کو انگلیاں اٹھاتے ہیں، وہ بھلے کسی تنظیم سے ہے، کسی گروپ سے ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ صحافی تو ہے، ہماری کمیونٹی کا حصہ تو ہے، وہ چھوٹے اخبار سے ہے یا بڑے اخبار سے ہے، اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہمیں چاہیے کہ اپنی کمیونٹی کو برا بھلا کہنے کی بجائے اس کو اگر کوئی دوست غلطی کر رہا ہے تو اس کو بیٹھ کے سمجھائیں۔ اور ماشاءاللہ 2023 جو ہے وہ اختتام کی طرف گامزن ہے، تو ہمارا ایک اجلاس اور ہوگا آنے والا جو منتھ ہے دسمبر میں، الوداعی اجلاس بھی ہم کریں گے۔ اس کے بعد ہم 31 دسمبر کی رات کو ہی یہ پوسٹ ہم چلا دیں گے کہ اپنی تمام باڈیاں جو ہیں ہماری خانے وال کی وہ تحریر کر دی گئی ہیں۔ آپ تمام دوستوں کو دعوت ہے کہ آپ میں سے جو بھی صدر کا امیدوار ہو وہ آئے، سیکٹری کا امیدوار ہو، یعنی کسی بھی عہدے کے لیے اگر کوئی امیدوار بننا چاہتا ہے وہ سامنے آئے، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، آپ کو اس عہدے کے لائق آپ کو بنائیں گے، آپ کام کریں اور آپ کے تنظیم کی بہتری کے لیے کام کریں۔ جب آپ لوگ بہتری کے لیے کام کریں گے، کمپٹیشن ہوگا تو اس وقت ہم بہتر کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر میں کہتا ہوں کہ میں بہتر کام کر رہا ہوں تو طارق بھائی کہہ دیتے ہیں کہ نہیں میں تو آپ سے بہتر کر سکتا ہوں، تو ٹھیک ہے بھائی، آپ کو موقع ہے، آپ آئیں، آپ بہتر کر کے دکھا دیں۔ رضوان کہتا ہے، سہیل کہتا ہے، کوئی بھی دوست کہتا ہے کہ یار اس طریقے سے نہیں، میں نے اس طرح کام کرنا تھا، یہ تھا، تو ٹھیک ہے، اپنا ویژن لے کے آئیں، آپ اپنا ایک ویژن دیں، دوستوں کو بتائیں کہ بھائی دیکھو یہ میرا ویژن ہے، آپ میرے اوپر اعتماد کریں، ہم یہ کام کریں گے۔ ہم آپ کے سامنے آپ کو یقین دلاتے ہیں، ہمیں کوئی شوق نہیں ہے صدر سیکٹری بننے کا، ہم بطور ممبر آپ کے ساتھ کام کریں گے اور آپ کو مضبوط کریں گے۔ کبھی بھی یہ نہیں کریں گے کہ آپ کو ادھر مل گیا ہے تو ہم آپ کی ٹانگیں کھینچیں، لیگ پولنگ کریں، ہم کبھی نہیں کریں گے۔ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور آپ کو مضبوط کریں گے، جہاں پہ آپ کو ہماری ضرورت ہوگی ہم دن رات آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے، لیکن تنظیم کی بہتری کے لیے کام کریں۔ جب بندہ دیکھیں عہدیدار بنتا ہے تو اس وقت میں بہت سی چیزوں کی قربانی بھی دینی پڑتی ہیں، انسان بہت کچھ کر سکتا ہے، کرنے کے باوجود بھی اختلاف بھی ہوتے ہیں، اس کے باوجود درگزر کرنا، جو عہدیدار ہوتا ہے اس کو سب کو برابر لے کے چلنا ہے، اس کی ساتھ جو لوگ چل رہے ہوتے ہیں وہ اس کے ساتھ چھوٹے بھائیوں کی طرح ہوتے ہیں، بچوں کی طرح ہوتے ہیں، چاہے وہ کسی میں عمر سے بڑا ہے کوئی یا عمر سے چھوٹا ہے، اس کے لیے وہ سب برابر ہے۔ اگر کسی کا اختلاف ہوتا ہے تو اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ دونوں کو بٹھانے کے بعد اس کو کہے اس پہ تھوڑا کام کر دے، 2 دن 4 دن 8 دن، فوری طور پہ اگر کوئی معاملہ نہیں سیدھا ہو رہا تو تھوڑا اس کو ڈیلے کرے، ٹائم دے اس کو کہ وہ بہتر سے بہتر کر سکے۔ اور ہماری کوشش ہوگی کہ آپ تمام دوست میں سے کوئی صدر بنے، کوئی سیکٹری بنے، تاکہ آپ لوگ کام کریں، ہم دیکھیں آپ ہم سے بہتر کام کریں، اگلے سال اس سے کوئی اور بہتر کام کرنے والا سامنے آئے، وہ کہے گا کہ میں بہتر کر سکتا ہوں، تو اس کو بھی موقع دیتے ہیں، بھائی ویلکم، آؤ، یہ اوپن فورم ہے، آپ جب جس کا دل کرے آپ آئیں۔ تنظیم کی بہتری کے لیے ہم نے ہر ممکن کوشش کی، اگر آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہاں یہ کام رہ گیا، یہ ہونا چاہیے تھا، تو ابھی ہمارے پاس 1 مہینے کا ٹائم ہے، آپ لوگ رائے دیں، ہم اس کے اوپر 1 on 1 عمل کریں گے اور فوری طور پر اس کے اوپر کام کریں گے، اور وہ جو بھی رول ہوگا اس کا ہم حاصل کریں گے۔ آپ تمام آپ کا شکریہ۔